कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्म युमीतुकुम सुम्म युहयीकुम सुम्म इलैहि तुरजऊन, कि तुम कैसे अल्लाह ताला की ज़ात का कुफ़र कर सकते हो जबकि तुम मौत की हालत में थे, फिर अल्लाह ताला ने तुमको ज़िंदगी अता फ़रमाई, फिर अल्लाह ताला तुमको मौत देगा, फिर तुमको वो ज़िंदगी अता फ़रमाएगा, सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर तुम हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह ताला की तरफ लौटाए जाओगे। ये जो कुरान की आयत है, ये एक बहुत ही खूबसूरत आयत है इंसान की ज़िंदगी के बारे में, इंसान की ज़िंदगी की हालतों के बारे में। जब हम इस कुरान की आयत को देखते हैं तो हमारे सामने इंसान की ज़िंदगी की 4 हालतें जो हैं वो सामने आती हैं। 2 मौतों की हालत है और 2 ज़िंदगियों की हालत है। सबसे पहले हम बात करेंगे इंसान की ज़िंदगी की हालत, कि बेसिकली ज़िंदगी एक्चुअली कहा किसे जाता है। जहाँ तक इंसान की ज़िंदगी का ताल्लुक़ है, ये ज़िंदगी उस हालत को कहते हैं कि जिसमें इंसानी जिस्म हो और उसके अंदर एक रूह जो है वो मौजूद हो, जिसकी वजह से उसका जिस्म जो है वो हरकत कर सकता हो, जिसकी वजह से इंसान जो है वो बोल सकता हो, महसूस कर सकता हो, फ़ैसले कर सकता हो, उसका जिस्म उठ बैठ सकता हो। और ये वो हालत होती है कि जिसमें इंसान को इख्तियार हो। अब ये जो दुनिया की ज़िंदगी है, ये ज़िंदगी की पहली स्टेज आती है कि जिसमें इंसान को आमाल का इख्तियार दिया गया है कि हम सुनते भी हैं, बोलते भी हैं और अपनी मर्ज़ी से अमल भी करते हैं। चाहे वो अमल जो है हम अल्लाह के अहकामात के मुताबिक करें या वो अमल जो है अल्लाह ताला के अहकामात के बरक्स करें। एक तो ज़िंदगी की पहली स्टेज ये दुनिया की ज़िंदगी आ जाती है। अब ज़िंदगी की जो दूसरी स्टेज है वो इंसान की जो होगी वो क़यामत वाले दिन होगी, जब उसको दोबारा फिर से उसकी क़ब्रों से उठाया जाएगा, जब उसके जिस्म में रूह जो है वो वापस लौटा दी जाएगी। फिर वो मैदान हशर में जो है अल्लाह के हुजूर वो फिर उठ खड़ा होगा और वो अपने तमाम आमाल का जवाबदेह होगा, वो अपने तमाम आमाल का हिसाब देगा, वो तमाम आमाल जो उसने अपनी ज़िंदगी की पहली हालत में किए, यानी कि इस दुनिया में किए। अब हम बात करते हैं इंसान की मौत के हवाले से। अब इंसान की जो मौतें हैं ये भी 2 सूरतों में आती हैं, इसकी भी 2 हालतें आती हैं। एक तो हालत वो है कि जब इंसान जो है वो पानी के कतरे की शक्ल में मौजूद होता है। ये वो पानी के कतरे की शक्ल है, ये वो स्पर्म ड्रॉप है कि जिसमें ना ही उसको कोई जिस्म मिलता है, ना ही उसके अंदर सोचने की सलाहियत होती है, ना ही उसके अंदर महसूस करने की सलाहियत होती है, बल्कि वो एक पानी के कतरे की शक्ल में मौजूद होता है। ये इंसान की मौत की पहली हालत होती है। फिर बाद में क्या होता है, फिर अल्लाह ताला जो है उस स्पर्म ड्रॉप में अल्लाह ताला ने एक पोटेंशियल रखी होती है उसको डेवलप होने की, और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इवॉल्व होता है, फिर वो एक जीता जागता इंसान बनता है, फिर वो बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में पैदा होता है। ये जो इंसान की पहली हालत है पानी के कतरे की शक्ल में, दरअसल ये उसकी मौत ही की हालत है। इसी चीज़ के बारे में तो सूरत अद-दहर में अल्लाह ताला ने कहा है, हल अता अलल इंसानिहीनुम मिनद दहरी लम यकुन शैअम मज़कूरा, कि इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त भी गुज़रा है, इंसान के ऊपर एक ऐसा वक्त भी गुज़रा है जब वो कोई काबिल ज़िक्र चीज़ नहीं था। और वो काबिल ज़िक्र चीज़ कब नहीं था? जब वो इस एक पानी के कतरे की शक्ल में मौजूद था। फिर अल्लाह ताला क्या कहता है? फिर अल्लाह ताला यही कहता है कि फिर मैंने इंसान को क्या किया, फिर मैंने इंसान को उसकी समात भी उसको दी और उसके जो देखने की ताकत थी वो भी उसको दी, यानी कि उसको बसारत भी अता फ़रमाई, फिर उसको अल्लाह ताला ने समात भी अता फ़रमाई, फिर अल्लाह ताला ने उसको इस दुनिया में अमाल करने के लिए भेज दिया। तो ये वो हालत थी इंसान की जो पहली मौत की हालत आती है, जो सूरत अद-दहर की पहली आयत में मैंने भी आपके सामने बयान की है। अब जो इंसान की मौत की जो दूसरी स्टेज आती है, सेकंड स्टेज आती है, वो उसकी आलम बरज़ख है, वो कब्र की हालत है। अब जहाँ तक कब्र की हालत का ताल्लुक़ है, इसको समझने के लिए हम अपनी नींद की मिसाल जो है वो ले सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, आगे जाने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, वो ये है कि बेशक इंसान की जो कब्र की हालत है वो मौत की हालत है, लेकिन उसके बावजूद हल्की सी ज़िंदगी की रमक जो है वो उसके अंदर रहती है। लेकिन हम इस हालत को मौत की हालत इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें मौत जो होती है वो हमारे जिस्म के ऊपर गालिब होती है, जिसकी वजह से हम इसको मौत की हालत कहा जाता है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि ये जो कब्र की ज़िंदगी है इसके ऊपर इंसान जो है वो कोई चीज़ महसूस नहीं करता।
انسان جو ہے وہ اپنے اوپر کچھ محسوسات جو ہے اس کو فیل کر رہا ہوتا ہے، جس کے مطابق یا جس کے حساب سے اس نے قبر میں کچھ سوالوں کا جواب بھی تو دینا ہوتا ہے، لیکن موت غالب ہوتی ہے، اس وجہ سے ہم اس حالت کو موت کی حالت کہتے ہیں، قبر کی اور عالم برزخ کی جو حالت ہوتی ہے۔ تو یہ وہ دو سٹیجز آتی ہیں، دو زندگیوں کی سٹیجز آتی ہیں اور دو جو ہے وہ موتوں کی سٹیجز آتی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آخر یہ ان سٹیجز سے ہمیں گزارا کیوں ہے؟ اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک جگہ بولا ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ میں نے زندگی کو تخلیق کیا، میں نے موت کو تخلیق کیا، یہ جاننے کے لیے کہ تم میں سے جو ہے وہ بہترین عمل کون کرتا ہے۔ اب اسی کے مطابق جو ہے میدان حشر جو ہے وہ برپا ہوگا، ہمارے اعمال کے حساب سے ہمیں جو ہے وہ اس کا رزلٹ ملے گا۔ اسی وجہ سے اس قیامت کے دن کو یوم التغابن بھی بولا جاتا ہے، اور یوم التغابن کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کامیابی کا دن اور ناکامی کا دن۔ اب یہی وجہ ہے کامیابی کا دن اور ناکامی کا دن، یہی وجہ ہے کہ جو کفار ہوں گے، یہی وجہ ہے جو کفار ہوں گے، مشرک ہوں گے، وہ جہنم میں چلے جائیں گے، اور جو مومنین ہوں گے کسی بھی دور میں، جو مومنین رہے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو مانتے رہیں، اللہ کے احکامات پر عمل کرتے رہے ہیں، وہ جنت میں چلے جائیں گے۔ اور پھر یہ جو مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کی جو زندگی سٹارٹ ہوگی، وہ ایک پھر ابدی زندگی سٹارٹ ہوگی، پھر یہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہوگی۔ اس کا اشارہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اکثر کہتا ہے خالدین فیہا، کہ جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اب یہ ہمیشہ ہمیشہ والی جو بات ہے وہ بیسیکلی کیا ہے؟ یہ ابدی زندگی کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ مرنے کے بعد جب دوبارہ انسانوں کو اٹھایا جائے گا، جزا اور سزا دے دی جائے گی، پھر اس کے بعد وہ جو لائف ہوگی وہ ایک ایٹرنل لائف ہوگی، وہ کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں ہوگی۔ اب اس آیت کے اندر ایک اور بہت بڑی حکمت چھپی ہوئی ہے۔ یہ حکمت یہ ہے کہ وہ لوگ جو یہ مانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کیسے دوبارہ جو ہے انسان کو مرنے کے بعد اٹھا سکتا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورتی سے ان کو سمجھا دیا ہے، اور بڑے ہی آسان طریقے سے سمجھا دیا ہے کہ یہ تو وہ ذات ہے، اللہ تعالیٰ کی وہ ذات، وہ قادر ذات ہے کہ جو تم کو پانی کے ایک چھوٹے سے قطرے سے پیدا کر سکتا ہے، تمہیں ایک جیتا جاگتا انسان بنا سکتا ہے، اور تمہیں اشرف المخلوقات بنا سکتا ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری تخلیق کے اوپر یہ بات کہی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ بولا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، کہ میں نے انسان کو، بنی آدم کو تکریم دی، حتیٰ کہ وہ پیدا کس چیز سے ہوا ہے؟ ایک چھوٹے سے پانی کے قطرے سے وہ پیدا ہوا ہے، کہ جب ایک پانی کے قطرے سے تم کو وہ اٹھا سکتا ہے، تم کو وہ برپا کر سکتا ہے، تو وہ کیوں نہیں قیامت والے دن تمہارا جو جسم مٹی ہو چکا ہوگا کہ وہ تم کو دوبارہ کیوں نہیں وہ برپا کرے گا، تم کو وہ دوبارہ کیوں نہیں وہ زندہ اٹھا سکتا۔ تو اس کے اندر بہت ہی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ انسان کی دوبارہ زندگی کے اوپر جو ہے وہ روشنی ڈالی ہے، اور اپنی قدرت کا اظہار کر دیا ہے، اور اس چیز کی انڈائریکٹلی ہمیں یقین دہانی کرانے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ جو زندگی ہے اس کو تم بیکار زندگی مت سمجھنا، یہ جو زندگی تم گزار رہے ہو اسی کے اوپر جو ہے وہ تمہاری قیامت کی زندگی سٹینڈ کرے گی، اسی کے اوپر جو ہے وہ تمہاری قیامت کی زندگی جو ہے وہ بیس کرے گی۔ اچھے اعمال کرو گے تو جنت میں چلے جاؤ گے، اللہ کی رحمت کے اور فضل کے مستحق بن جاؤ گے۔ اگر برے اعمال کرو گے، اس کے احکامات کی تم نفی کرو گے، اس کے احکامات کا تم کفر کرو گے، یا اس کی ذات کا تم شرک کرو گے، یا اپنے اندر تم منافقانہ ایمان رکھو گے، تو تم جو ہے وہ جہنم کے آخری گھڑے میں چلے جاؤ گے۔ تو یہ جو زندگی ہے یہ ہمارے لیے ایک انتہائی امپورٹنٹ جو ہے وہ انسان کا ڈیوریشن چل رہا ہے، تو ہمیں اس زندگی کو کسی بھی لحاظ سے جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ زندگی جو ہے، یہ جو زندگی کا فیز ہے، یہ بیسیکلی ایک ہمارا جو ہے وہ ایک امتحان کا فیز چل رہا ہے، جس پر ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ ہم اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں یا آخرت میں ہم ناکام ہونا چاہتے ہیں۔